हल यस्तविल्लज़ीन यअलमून वल्लज़ीन ला यअलमून। शबे तारीख बीमे मौज, शबे तारीख बीमे मौज गिरदाबे चनी हाय, कुजा दानंद हाले माँ सुबुक साराने साहिला। खुदावंद आलमी ज़ात को लास्तों शुक्र बिस्ती बाल्ला। रिंचनी नबी अशरफुल मखलूकात खातमुन नबिय्यीन बाइसे ईजाद आलम मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आले अदहार का सलाम न दुरूद हदियो बटन बिस्ती बाल्ला। पूरी सरपा हिदायत न गान से कुरान मजीद को बिन कसल जोत। हल यस्तविल्लज़ीन यअलमून वल्लज़ीन ला यअलमून। इना मुजिन वखन मिवखन बराबर गिरा। इस्तिफ़हाम इनकारी क्यों से न कसल जोत त्रोत्रेत मगर जिम्न मिगो मिगो शेषखन नमी शेषखनी आसमान व ज़मीनी फ़र्क है। अल्लाह तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल क़दीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल यस्तविल्लज़ीन यअलमून वल्लज़ीन ला यअलमून। शबे तारीख बीमे मौज, शबे तारीख बीमे मौज गिरदाबे चनी हाय, कुजा दानंद हाले माँ सुबुक साराने साहिला। खुदावंद आलमी ज़ात को लास्तों शुक्र बिस्ती बाल्ला। रिंचनी नबी अशरफुल मखलूकात खातमुन नबिय्यीन बाइसे ईजाद आलम मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आले अदहार का सलाम न दुरूद हदियो बटन बिस्ती बाल्ला। पूरी सरपा हिदायत न गान से कुरान मजीद को बिन कसल जोत। हल यस्तविल्लज़ीन यअलमून वल्लज़ीन ला यअलमून। इना मुजिन वखन मिवखन बराबर गिरा। इस्तिफ़हाम इनकारी क्यों से न कसल जोत त्रोत्रेत मगर जिम्न मिगो मिगो शेषखन नमी शेषखनी आसमान व ज़मीनी फ़र्क है। इल्मी माना बोलो हुई अल इल्मु दानिस्तान इल्म चीज़ निशेष आगाह होना, सीखना, जानना,
دی گاما علمی تو علم زرخان موزین سونخانی سی جاہلانہ لس کبھی ملمی بھی خل آگاہ سونس خل موزین سونس خوشی دیمی اوما پھر موزین سونخان کنی سی موزین سونخامید پھر موزین سونخان کنی سی دینو بیت چاہتا پھر موزین سونس دان پھر موزین سونخامید دو سی گڑبڑ بیت حقیقت موزین سوننا دے کبھی گڑبڑ ہوئی میں دو پھرین ادان سی اوراد کو بینو دیگری دعا کو بین زرد اللہم ارنا الحق حقا پروردگار اعلی حق کو میلے یعنی سی حق بسے پردے اس کو ریمین ڈریم کیوں سے حق بسے وَأَرِنَا الْبَاطِلُ بَاطِلًا منفع چیز کو باطل کو یعنی اس میلے باطل بسے تن دیہا حق کو نہیں وہ اتباع میلے توفیق کو زدول بیاد ایو نہیں وہ نجتنابا میلا اجتناب بیاد بھی یعنی اسی توفیق کو اللہم ارنا الاشیاء کما کیا پروردگار اعلی اشیاء کنی ماہیت کو یعنی میلا موزن بجو اصلیت کو میلے موزن بجو تاکہ سوسی یقین سوسی شہمین ذریعہ پربت کو ہر ایک چیز کو بھی حقیقت کو موزن افسوس ان آج تک حق ناحق اندرن موس ناحق حق پردینوس میون دوکاسوس یعنی دینو ذرا جنسارے سو سے تصابہ ہونا شرابسنا چوب سستی نظر جب کوفینو مسلم ابن عقیلی کستون چوب جتی سی بیعت بیسے حسینی طرف لعوم و شروع واجی پیسر زیاد حسین افچو سے نقاب تان سے کوفینوس نقل اصل افچو سے او مچکنا دارالعمارت کھلا لم تدس تو آج کل ہر ایک مارکیٹینو اصلیت لیبل تان سے نقل گامت ہونے میشیس پی میسی دیوز ٹھیک ان جاپانی اندیو چینی اندر چو یاور چینی پڑھانا دو بھری علمی ذریعے کا حقیقت موزن بنی اور موزن سونارے چھو دعویٰ بیخن کنی گڑبڑ کبھی من میں بھی مگر گڑبڑ بھی دو بھری شعراء اللہ خاؤں سے نظر وعیزان در محراب و ممبر نصیحت میں کنر دی وعیز کن دی پھیکشس کن ممبری کا تھون نچیبت ارگت کامل آپس پر ان تقریر میں چون شبت خلوت میسر کار دیگر میں کنر اگر میوئی پردو بینا پھاگلاس میں سے تھون نہ دے اے لاس کو بھی اللہ سن خدا بتے سوسن دیو چین حقیقت موزن موا نہیں اگر تمام مسلمان کنی علماء کن لا
इस्लाम और पैगंबरी अखलाकी फलसफों मुजिन सो सुपनारे दिरी मुसलमान दस्तो गरीबान कभी मले में हुए बाद से पैगंबर इख्तिलाफों से असहाब ने सा इख्तिलाफ से कुरान ज़ेर व ज़बर सा इख्तिलाफ से क़राअत सा इख्तिलाफ से मगर नल कभी तो हमें ना ज़ेर ज़ेर खोसी ज़बर ज़ेर दों कोई ना बोले में तामू तारीख़ से नल तो हमें तहक़ीक़ तशद्दुद के हुए में गुस्से का मामला हल हुए में मुज़ाकरात तहम्मुल बर्दाश्त सब्र के तो इदानी या तकरीब को इनका किंगा या वो सुस्पा दियो क्यों फारिग भी आला तो अगर फूम फारिग बेसना महजिदी माबियस आयात अहादीस तकरीर बेना महजिदी माबियस ना जमल या बियामे ना धमधम में ना डोडू में या मधत की लक्ष्य में ना रोडी में दे जालांगले त्रियों से ओ मचिक नारे देश आजी कुना खिताब से नंगासी ज़ेर से पेशायत की गुज़श्ता वोडू के शी में दुदू किस चीज़ इंगिसी का ईरान स्कूल चिक चिक योद में तेरे साला चिक चीश पूरे थों दोपहरी गोपा दे अजाब तन था एक समारा नगान से पी तसाबुह म्यूं लदुख चुपना मजबूरन कौंज़े मायें दरख्तें पुरास मेवाए ईमान हर राह गुज़रे संग ज़लत आर नदर और दुनिया का खाईला नमूत और रियाल लस्किन गात कुछ सी नारे तान हर बला हाथ में या मज़र नरे जेब ले नूर बला हाथ में मगर ईदान दो में माये फकीरें बवेराना ये दुनिया आज ने को बदे खल्क जहां कार नदर चाहे मखलूक इसी शैतान इंजर गो इंजर ने गो इंजर दोनों जैसे आला सरोकार में तीन और ngati कार कर दजू चिले यतीन खुदा वंदाला नजर दुनिया सूला माथोना किरामुल कातिबीन नथुनी बिखानी रेन यतीन और जज़ा सज़ा वो मिन क़यामत दुनिया तमाम दफ्तरीन सुफारिशात और रिश्वत चलाई हुए वल्लाह खुदा वंदाला ज़ात को भी कभी न रिश्वत को सुने न सुफारिश को सुने को आदिल हाकिम बादशाह दोपहरी तमाम मामलात खुदा बंदालम खुरी की कल्ब गुस खुरी जात को भी कल्ब गुस एलुम इज़ेर की म्यूं ला नमूना वालुस नमूना तकरीरी नो ऐसे ज़रे दीदान ला ले मुसलमान कुन अल मुस्लिमु मन सलीम अल मुस्लिमून मिन यद व लिसान मुसलमान तो दे में खाना ला पेश इतने ए मुसलमान को दोनों खटना कि याजिर की तकरीरी ने पिया मुसलमान को लिखी ब्लोंग चांद से खाओ गैर शरीयत गंदा एकदम ये कि न मुठू को पूरे ओज़ न स्पियोजन उसको ले
स्टेज की थोपना तहरीर की थोप नजरत की मुसलमान कुन अगर मुसलमान कुन नजर से कड़ा मताना खे फ्याक को कबूल हुआ मैं जब मामला थोड़ना रे तालीम जरखान कुन खुद तो योजे का मजबूर हुए जो खिदा मुसलमान इन खिदा ने जरफी ने पढ़ा लिखो हो मुसलमान ने मिला ने जा हफ्ता हफ्ता कड़ा माता ने क्या फर्क पड़ा। तो आज कल मुसलमान कुनी साजिश को, आज कल मुसलमान कुनी ज़ुल्म को, आज कल मुसलमान कुनी किरदार को थो से ना सहमा नबी संक्षिले बल्कि अक़वाम आलम सी मुसलमान कुनी इस कलबी का दागता से इरी या बेजुख ने दहशतगर्द ने इरी दे ना माकूल हरकत गामस दुनिया ये दानिश्वर कुन परेशान लेने इरी दे माथोबी के न दाग को छुएंगे ले मुसलमान कुन वक़्त में ना बार बार जब इंदी स्टेज पर भी नहीं साज़र इत्तेफाक इत्तिहादी वक़्त बुर्दो बारी वक़्त तहम्मुली वक़्त पाकिस्तानी महाज कुनी का चीगोइनियो मशरिक इंचिगोइनियो मगरिब इंचिगोइनियो मुसलमान कुनी फरी गास साजिश को गोइनियो इदाज़ा आपस में दी ममलकत खुदादात पाकिस्तान दी क़ियाम को मुसलमान को नहीं फरी इस कल